अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुदा माजिद है और आप हैं इस वक्त ज़ोया अली शाह के सेकंड चैनल फिक्शन फैंसी नॉवेल्स पर इश्क रोमांच की एपिसोड नंबर 75 है। चलें स्टार्ट करते हैं। रोमांचा का लहजा नर्म था, मगर इसकी आंखों में छुपी तकलीफ को मीरत के दिल ने बखूबी महसूस किया था। जाने शाह झूठ तो तुमने भी मुझसे बोला। रोमांचा की आवाज में दर्द था। जब तुमसे सवाल किया गया लिफ्ट में कोई मौजूद था तो इनकार तुमने भी किया था। सवाल तो तुम पर भी उठ सकता है। वो रोमांचा के चेहरे को अपने हाथ की पुश से महसूस करते हुए रुक गई, जैसे इसके दिल की गहराइयों में मौजूद खौफ को बयान करने की कोशिश कर रही हो। खुदा की कसम शाह, मैं डर गई थी। मुझे डर था कि आप मुझसे नाराज हो जाएंगे, क्योंकि आप तो इतना बर्दाश्त नहीं कर सके थे कि वो चूड़ियों वाला आदमी मेरा हाथ पकड़कर मेरे हाथ में चूड़ियां पहनाए। मेरे अपने एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद की और फिर नरमी से कहा, मैं डर गई थी कि अगर आपको ये पता चला कि लिफ्ट के अंदर कोई ना महरम कोई मर्द मेरे नजदीक था, तो आप क्या करेंगे। मैं आपकी नफ़रत से डर गई थी, आपको खोने से डर गई थी, वरना खुदा की कसम मुझे इसके आपके सर की कसम है, मैं कभी झूठ ना बोलती। रोमांचा के दिल में गहरा सा कुछ छा गया था। इसकी आंखों में ऐसी शिद्दत थी कि जैसे वो सब कुछ समझ चुका हो। तो ठीक है मेरी जान, एक डर ने तुम्हें मुझसे झूठ बोलने पर मजबूर किया था। एक डर ने मुझे तुमसे झूठ बोलने पर मजबूर कर दिया। रोमांचा ने गहरी सांस ली और फिर नरमी से कहा, प्लीज मेरी जिंदगी की पहली और आखिरी गलती समझकर माफ कर दो। वो दोनों हाथ जोड़ चुका था। ये लम्हा मीरत के लिए बेहद शर्मिंदगी का था कि इसका शौहर इसके सामने हाथ जोड़ रहा था। मीरत की आंखों में उलझन और दिल में बेशुमार जज्बात थे, और फिर इसने तड़प कर शाह के दोनों हाथों को अपने हाथों के दरमियान थाम लिया। क्यों गुनाहगार कर रहे हैं, क्यों मुझे जहन्नम की आग में धकेलना चाहते हैं, मीरत ने कहा, और फिर दर्द और पुर दर्द अंदाज में कहा, छोड़ दीजिए इस बात को, छोड़ दीजिए। अगर आपकी नजरों में मैं बेकसूर हूं तो मुझे किसी किसी बात को दोहराना नहीं है। इसके बाद मीरब ने शाह के मजबूत हाथों को मोहब्बत से अपने लबों से लगाकर चूमते हुए इनके मजबूत हाथों को अपने चेहरे पर रखकर अपना चेहरा छुपाया था। मंजूर है, खत्म कर दी यहीं पर बात, और अब अपनी आंखों से इन आंसुओं को साफ करो। इसके चेहरे पर अपने हाथ को उठाते हुए इसकी खूबसूरत आंखों पर, जिन पर वो फिदा था, सच्चे मोतियों जैसे आंसू को लबों के बोसे की ठंडक महसूस करवाते हुए संजीदगी से कहा, ना रोया कर जाने शाह, तेरी अखा ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਥਰੂ ਵੇਖਣਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇੰਝ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਫਾਂਸੀ ਦਾ ਫੰਦਾ ਮੇਰੇ ਗਲੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਤੇਰੇ ਮੇਰੀਆਂ ਸਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਹਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੁੱਟ ਰਹੀਆਂ ਹੋਣ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀਣ ਲਈ ਸਾਵਾਂ वास्ते तड़प रहा वा। वो मेरे चेहरे पर वो मीरत के चेहरा झुकाते हुए अपनी सांसों से भी कहीं ज्यादा करीब करते हुए मोहब्बत की बेलौस बारिश भिगोते हुए अपनी गुर्बत की आगोश में दिल की गहराइयों में छुपाते हुए बेयकीनी के हर हद को तोड़ते हुए इसे यकीन की दुनिया में ला रहा था। सच्चे शख्स की मोहब्बत और महरम की गुर्बत से बड़ा ना कोई यकीन होता है, ना कोई दलील। मीरत की नजरों से शाह की बेयकीनी का दर्द छुटते ही इससे अपनी शाह की मोहब्बत की दुनिया नजर आने लगी थी। इसके मजबूत सीने में सर छुपाते हुए वो खुद को महफूज पनागाह में महसूस कर रही थी। सांसों में सांसें उलझाते शाह से अपनी मोहब्बत की दुनिया में इस लम्हे में कैद किए हुए था। रोम की फिजाओं में शाह की मोहब्बत के गीत के शादियाने गूंज रहे थे। इसकी जिंदगी में आंख लगाने वाला शख्स इस लम्हे इसके इनके दरमियान कहीं भी याद बनकर भी मौजूद नहीं था। शाहमीर ने आज सारा दिन मुझ पर अपना गुस्सा निकाला था, क्योंकि आज सुबह आते हुए वो मेरे से झगड़ा करके आया था। अब अपनी प्यारी बीवी से झगड़ा करने के बाद वो थाने में आकर मुजरिमों से अपना गुस्सा निकाल सकता था। सारा दिन इसका मूड ऑफ रहा था। आखिरकार इसने अपनी अना और गुस्से को नीचा करते हुए मिनहा को फोन करने के बारे में सोचा था, क्योंकि जब तक इससे बात नहीं होगी इसे सुकून नहीं आएगा। इस बात का इसे अच्छी तरह से पता था। सच ही कहते हैं लोग कि मर्द हजरात खुद ही बीवियों के सर को सर पर चढ़ा लेते हैं। जब इन्हें पता चल जाता है कि हम इनके बगैर नहीं रह सकते, तो फिर बंदियां हमारी अपनी कमजोरी का फायदा उठाती हैं, हमें अपनी आवाज सुनाने के लिए तड़पाती हैं। और लगो शाहमीर मलिक, लगो अपनी बीवी के नीचे। अब अच्छी सजा मिल रही है ना, सुकून आ रहा है ना, चैन मिल रहा है, दिमाग दर्द से फट रहा है। और सुकून इसी सूरत में आएगा जब मोहतरमा बात करेंगी। मोहतरमा की आवाज सुन लूंगा, वो दिल में सोचते हुए गहरी सांस फिजा में छोड़कर खुद को नॉर्मल करते हुए दिल के हाथों मजबूर एसपी साहब अपने अपनी प्यारी बेगम का नंबर डायल कर ही दिया। मगर जैसा कि शाहमीर को उम्मीद थी, मिरहा मलिक ने फोन नहीं उठाया था। वो निचले होंठ के किनारे को काटते हुए मूंछों तले मुस्कुरा दिया था। रोमांचा की बहन हो, झुकना तो तुमने सीखा ही नहीं है। कैसे भूल गया मैं, वो दिल में सोचकर मूंछों तले हल्का सा मुस्कुरा दिया था। वैसे भी ड्यूटी टाइम खत्म होने में सिर्फ 5 से 6 मिनट रह गए हैं।
اپنا موبائل اور گاڑی کی چابیاں وغیرہ اٹھاتے ہوئے اپنی سیٹ سے اٹھ کر دروازہ کھولتا ہوا تھانے سے باہر آ گیا تھا۔ باہر آتے ہی جونیئر سٹاف نے سلوٹ مارا۔ وہ سب کو اللہ حافظ کہتے ہوئے پولیس اسٹیشن سے باہر نکل آیا تھا۔ اس کی حفاظت کے لیے ساتھ رہنے والے پولیس اہلکار فوراً اس کی جیپ کی پچھلی سائڈ پر جا کر بیٹھ چکے تھے۔ شاہ زیادہ تر گاڑی خود چلایا کرتا تھا تو فوراً گاڑی میں بیٹھتے ہوئے وہ گھر کے لیے نکلا تھا۔ اس کا مشن تھا اپنی پیاری مرحا کو منانا، کیونکہ اس سے زیادہ وہ مرحا سے ناراض نہیں رہ سکتا تھا۔ مرحا تو کبھی بھی نہیں جھکے گی کیونکہ بات اس کے بھائی کی تھی۔ جھکنے والوں میں تو شاہ میر بھی نہیں تھا، کیونکہ میرب اسے بھی اپنی جان سے زیادہ عزیز تھی۔ میرب کی تکلیف کو وہ اب بھی اپنے دل میں محسوس کر رہا تھا، مگر دوسری طرف آج جن لوگوں کو اس نے پکڑا تھا ان سے کافی کچھ معلومات حاصل کرنے کے بعد اسے اندازہ ہوا کہ کچھ نہ کچھ تو ایسا ہے جو رومان شاہ چھپا رہا ہے۔ کچھ تو ایسا تھا جو رومان شاہ اس سے چاہ کر بھی بتانا نہیں چاہتا تھا۔ شاہ میر پولیس آفیسر ہونے کے ساتھ ساتھ بہت سمجھدار انسان بھی تھا۔ اس کے دل نے کہیں نہ کہیں اسے یہ گواہی دے دی تھی کہ رومان شاہ کبھی بھی اس کی بہن کے ساتھ کچھ غلط نہیں کر سکتا۔ جو انسان حق کے لیے اپنی بہن کو غلط ثابت کر کے اس کا رشتہ صحیح کر سکتا ہے تو وہ اپنی بیوی کے ساتھ کچھ بھی غلط کیسے کر سکتا ہے۔ اگر چلا رہا تھا تو وہ ڈری ہوئی تھی۔ وہ تصویر کا پہلو کچھ اور بھی ہو سکتا ہے اسے غلط فہمی ہو گئی ہو، اور اس نے جس انداز سے جا کر غصے سے رومان شاہ سے بات کی تھی اس بات پر اسے بھی غصہ آ گیا ہو اور معاملات خراب ہو گئے ہوں۔ اس لمحے وہ ایک بھائی بن کر نہیں ایک سمجھدار انسان کی طرح سوچ رہا تھا۔ اس لیے اس نے خود سے فیصلہ کیا کہ وہ رومان شاہ سے کبھی سے بھی ملے گا اور جانے گا کہ حقیقت کیا ہے، مگر سب سے پہلے جا کر اپنی پیاری بیوی کو منائے گا، کیونکہ بیچاری اس وقت بہت تکلیف میں تھی۔ اسے تکلیف اندر ہی اندر کھائے جا رہی تھی، کیونکہ اس کے بھائی کے بارے میں اس کے شوہر نے غلط بولا ہے۔ کبھی کبھی تو شاہ میر کو بھی جلن ہوتی تھی اس بات سے کہ ہمیشہ جب رومان شاہ اور شاہ میر ایک ساتھ کٹگرے میں کھڑے ہوتے تو ہمیشہ مرحا کا ووٹ اپنے بھائی کی طرف ہی جاتا تھا۔ اگر وہ مرحا کا بھائی نہ ہوتا تو معاملات خراب بھی ہو سکتے تھے، مگر یہاں کوئی گنجائش نہیں تھی۔ وہ اس کا بھائی تھا اور مرحا کے لیے وہ باپ سے کہیں زیادہ بڑھ کر رہا تھا۔ وہ مرحا کے بارے میں سوچتے ہوئے گھر کے نزدیک پہنچ چکا تھا۔ دن کے وقت آفس کی کھڑکی سے آتی روشنی پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ آفس کے دیواروں پر لگی مہنگی پینٹنگز اور فرش پر بچھا ہوا قالین کسی شاہانہ ماحول کی عکاسی کر رہے تھے، مگر ان سب کے بیچ کمرے کا مالک رومان شاہ اپنے اندر ایک طوفان لیے بیٹھا تھا۔ رومان شاہ کی انگلیاں ٹیبل پر پڑی فائلز کے کنارے تھپتھپا رہی تھی، تو اس کا ذہن اس مسئلے کے ارد گرد الجھا ہوا تھا کہ جس نے اس کی زندگی کی سب سے قیمتی چیز اس کی بیوی میرب کے ساتھ اس کا سکون چین چھین لیا تھا۔ وہ کسی بھی طرح اس شخص تک پہنچنا چاہتا تھا جس کی وجہ سے یہ غلط فہمیاں پیدا ہوئی تھی، لیکن وہ شخص ایک سائے کی طرح تھا جسے پکڑنا مشکل ہو رہا تھا۔ رومان شاہ اسے ڈھونڈنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا تھا، مگر مقابل بہت شاطر اور شیطانی فطرت کا مالک تھا جس نے ہر چیز کو پہلے سے سوچ رکھا تھا۔ رومان شاہ اپنے کام سے کام رکھنے والا ایماندار، سنجیدہ اور پاک ذہن کا مالک تھا، جبکہ وہ قابل کاشان رضوی تھا جو پیسے اور خوبصورتی میں رومان شاہ کے مقابل تھا، مگر ذہنیت اور سوچ میں وہ بہت مختلف و ہر چیز کو دھوکے دری سے لینے اور دینے میں کوئی بھی مذاق نہیں سمجھتا تھا۔ جس کے لیے اپنی پسندیدہ چیز کو حاصل کرنا ہو اس کے لیے کسی کو نقصان پہنچانا ذرا سی بات پہ غلط نہیں تھی۔ وہ رومان شاہ اور میرب کی زندگی میں پوری پلاننگ کے تحت آیا تھا، اس لیے رومان شاہ کو اس تک پہنچنے میں ٹائم لگ رہا تھا، مگر رومان شاہ ہار ماننے والوں میں سے نہیں تھا۔ یہاں بات اس کی عزت کی، اس کی زندگی میں آئی بے سکونی کی تھی، تو رومان شاہ نے اپنی راتوں کی نیند حرام کر رکھی تھی۔ وہ ہر دھاگے کو ایک دوسرے سے جوڑ کر کڑی بناتے ہوئے اپنے مجرم تک پہنچنا چاہتا تھا۔ وہ گہری سوچوں میں گم تھا کہ اچانک فون کی گھنٹی بجی۔ رومان شاہ سوچوں کی دنیا سے نکلتے ہوئے موبائل کی جانب دیکھا۔ اسکرین پر ایک انجان نمبر چمک رہا تھا۔ رومان شاہ عام طور پر انجان نمبروں سے آنے والے فون کالز نہیں اٹھاتا تھا، مگر آج کا دن الگ تھا۔ شاید بے بسی تھی یا بے خیالی، جس کی وجہ سے اس نے فون اٹھایا اور کان سے لگایا۔ رومان شاہ بے دھیانی میں ہیلو، دوسری طرف سے ایک ہلکی سی طنزیہ ہنسی سنائی تھی۔ یہ آواز ایسی تھی جو کہ رومان شاہ کے دل میں شک اور غصے کو مزید بھڑکا سکتی تھی۔ ہنسی کے انداز میں ہی شیطانیت چھلک رہی تھی۔ رومان شاہ کو مزید بھڑکا سکتی تھی۔ ہنسی کے انداز میں شیطانیت چھلک رہی تھی۔ رومان شاہ سخت تیور اور تاثرات چہرے پر سجائے کچھ دیر خاموش رہا۔ وہ مقابل کی آواز سن کر جانا چاہتا تھا کہ وہ کون ہے۔ مقابل کی آواز بے شک بھاری تاثیردار تھی۔ اس کی گہری دلکشی دل کو موہ لینے والی موسیقی، نرم سرگم کی طرح تھی۔ ہر لفظ میں ایک محصور کن کشش تھی جو سننے والے کو اپنی طرف کھینچ لیتی تھی، مگر
مقابل کی آواز میں خود پر غرور اور اپنی بھی طاقت کا نشہ بھی اس کی آواز سے ہی جھلک رہا تھا۔ رومانچا عقلمند اور ذہانت سے بھرپور شخصیت کا مالک تھا، جو ہمیشہ بولنے سے پہلے سوچتا تھا۔ وہ ان انسانوں میں شامل تھا جو پہلے تولو پھر بولو کے اصول پر یقین رکھتے تھے، اس لیے وہ خاموشی سے اس کی آواز کے ہر جزو کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا تاکہ وہ سامنے والے کے تاثرات اور اس کے اندر کی حقیقت جان سکے۔ کہیں کیسے ہو مسٹر رومانچا؟ بزنس کی دنیا کے بے تاج بادشاہ جس نے بزنس کی دنیا میں قدم رکھا تو ایک الگ ہی پہچان کھڑی کر دی، اور اب لگتا ہے کہ زندگی کی جنگ میں خود کو ہارتا ہوا محسوس کر رہے ہو۔ رومانچا مقابل کی بھاری اور میگنیٹ کی طرح متاثر کو نواز کو سن کر کچھ دیر کے لیے ساکت ہو گیا۔ اس کے ذہن میں ایک ہی نام گونجنے لگا تھا۔ اس کے دماغ میں فوراً سے کلک کیا، اور یہ ایک ایسی دشمن کی آواز ہے جو بے نام ہے، گمنام ہے، جس کی ابھی تک کوئی پہچان سامنے نہیں آئی، مگر پھر بھی اس نے تصدیق کرنا ضروری سمجھا، کیونکہ کہتے ہیں کہ ایک مشہور کہاوت کے مطابق عقل مند کہتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا، اور بے وقوف کہتا ہے کہ میں سب کچھ جانتا ہوں۔ اور رومانچا وہ عقل مند تھا جو ہمیشہ کسی بھی نتیجے پر پہنچنے سے پہلے تصدیق کرنے کو ترجیح دیتا ہے۔ وہ ان لوگوں میں سے نہیں تھا جو کہ جلد بازی میں فیصلے کرتے ہیں، بلکہ ہر بات کو سمجھ کر ٹھہر کر اور مکمل معلومات کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ رومانچا سخت لہجے میں، کون ہو تم اور میرے نمبر پر کیسے پہنچے؟ کاشان رضوی ہلکا سا کہکا لگا کر ہنسا۔ اس کی آواز میں ایک پرسراریت تھی جو رومانچا کے لیے مزید ناقابل برداشت بنتی جا رہی تھی۔ کاشان رضوی ہنستے ہوئے، سنا ہے بڑی شدت سے تم مجھ سے ملنا چاہتے ہو؟ یہ جملہ سن کر رومانچا کرسی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں غصے کی شدت سے حرارت نکل کر اس کی آنکھوں کو جلانے لگی تھی۔ رومانچا کے چہرے پر نسیں ابھرنے لگی، ماتھے پر غصے کی لکیریں اس کے چہرے کو دہشت ناک بنا رہی تھی۔ اس کے خوبصورت چہرے پر انتقام کی پرچھائی نمایاں تھی۔ وہ شخصی چلاکی اور طنز کو برداشت کرنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ رومانچا کے ذہن میں کوئی بھی غلط فہمی نہیں رہی تھی۔ وہ جو سوچ رہا تھا وہ بالکل حقیقت میں سامنے آ چکا تھا۔ یہ وہی شخص تھا جسے وہ اتنی شدت سے ڈھونڈ رہا تھا، اور اس کی آواز میں چھپی پرسراریت نے اس کے شک کو یقین میں بدل دیا تھا۔ رومانچا نہیں، بڑی شدت سے مل کر تمہیں بیچ سے پھاڑ ڈالنا چاہتا ہوں۔ اس کے جسم کا ہر حصہ ہر غصے کی شدت سے لرز رہا تھا، جیسے وہ کسی طوفان کے دہانے پر کھڑا ہو۔ کاشان رضوی، مگر افسوس کہ تم تو مجھ تک پہنچ بھی نہیں پا رہے ہو۔ کاشان رضوی کی آواز میں ایک سرد محاذی لہجہ تھا۔ اس کی آواز نرم تھی، مگر ہر لفظ میں ایسا تھا جیسے وہ رومانچا کے غصے سے کھیل رہا ہو۔ اس کا انداز مکمل طور پر اعتماد سے بھرپور تھا، جیسے وہ رومانچا کو بے بس دیکھ کر لطف اندوز ہو رہا ہو۔ رومانچا نے گہری سانس لی، جیسے وہ اپنے غصے کو ضبط کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ ذرا سوچ، جس دن تجھ تک پہنچوں گا تمہاری سانسیں بند کر دوں گا۔ رومانچا دانت پیستے ہوئے بولا، جیسے ابھی لفظوں سے ہی مقابل کو مار ڈالے گا۔ کاشان رضوی کی باتوں میں عجیب سا تمازت تھا، اور رومانچا نے محسوس کیا کہ یہ شخص صرف اس کی زندگی کو برباد نہیں کر رہا، بلکہ اس کی طاقت، اس کی محبت سب کچھ چیلنج کر رہا تھا۔ کاشان رضوی فوراً فون کی دوسری جانب کہہ کر ہنس رہا تھا۔ اسے اپنی جیت کا نشہ کچھ ضرورت سے زیادہ ہی محسوس ہو رہا تھا۔ افسوس کہ تیرے کچھ کرنے سے پہلے میں تیری بیوی کے اتنا قریب چلا گیا جہاں تک پہنچنے کے لیے بڑی ہمت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کی آواز میں ایک طنز تھا جو رومانچا کے اندر ایک آگ کو مزید بھڑکا رہا تھا۔ اس کی ہر بات میں ایک عجیب سا اطمینان تھا، جیسے وہ ہر لمحہ رومانچا کو تنگ کرنے کا لطف اٹھا رہا ہو۔ رومانچا دہاڑتے ہوئے، کتا اودی نسل تو پہچانیا جاندا ہے، تو کتے دی سب تو گندی برادری نال تعلق رکھتا ہے۔ کتا جنہ مرضی شاطر تے دلیر بن لوے، شیر دا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ گیدڑ دی 100 سالہ زندگی تے شیر دی زندگی دا ایک سال بھاری پہ جاندا ہے۔ رومانچا کی آواز میں ہی وہی وحشت اور دہشت تھی جو شیر کی دہاڑ میں ہوتی ہے۔ وہ اس کی بات کو جان چکا تھا، یہ شخص اس کا دشمن ہے۔ اب وہ بے قابو تھا، اس کی آواز میں غصے کا طوفان تھا جس میں نہ کوئی رحم تھا نہ کوئی ہچکچاہٹ۔ رومانچا، جس دن تیرا میرا سامنا ہوگا، تینوں کتے دی شیر دی نسل دا فرق پتہ لگ جانا ہے۔ کاشان رضوی، او مائی گاڈ، میں تو ڈر گیا، کہکے کے ساتھ طنز کرنے والے لہجے میں بولا۔ اس کی آواز میں واضح طور پر چیلنج اور مذاق کا تاثر تھا، جیسے وہ رومانچا کے غصے کا مذاق اڑا رہا ہو۔ رومانچا غصے سے مٹیاں بھینچے ہوئے آنکھیں نیچی کر کے دانتوں کو پیس رہا تھا۔ وہ اندر ہی اندر دہک رہا تھا، لیکن اس کا غصہ اس وقت بے اثر تھا، کیونکہ کاشان رضوی سامنے نہیں تھا۔ اگر وہ اس وقت اس کے سامنے ہوتا تو شاید رومانچا اسے فوراً شوٹ کر دیتا۔ رومانچا کی آواز میں غصے کی گرج تھی، تمہیں مجھ سے ڈرنا چاہیے۔ جس دن تمہارا سامنا ہوگا، میں تمہیں دکھاؤں گا کہ میری عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کیا سزا ہے۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ تھا،
और अगर मैं कहूँ कि मैं तुम्हारी बीवी को उड़ा कर ले जाऊंगा तो तुम क्या करोगे? काशान रिजवी। रोमांचा के जब्त का शदीद इम्तिहान ले रहा था। इसे ले जाना तो दूर की बात है, तुम इस पर इसके पास से गुजरने वाली हवा को छूकर तो दिखाओ। एक बुजदिल गीदड़ की तरह मंसूबा बनाकर अगर तू अपने घटिया प्लान में कामयाब हो गया है तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम हर बार कामयाब होगे? और अपनी गंदी जुबान से मेरी बीवी का नाम मत लेना। रोमांचा की दहाड़ इसके पूरे दफ्तर में गूंज रही थी। हाय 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 हाय, रोमांचा तुम्हारी तड़पो और तड़पो। तुम्हारे तड़पने से मुझे सुकून मिल रहा है। और रही बात कि मैं इसकी हवा को नहीं छू सकता, तो क्या इसकी गर्दन पर मेरी मोहब्बत का गहरा निशान इसने तुम्हें दिखाया नहीं? अपनी जुबान बंद कर घटिया इंसान। जिस दिन तुम मेरे सामने आओगे तुम्हें मैं अपने हाथों से मौत की घाट उतारूंगा। बहुत जल्द तुम तक पहुंच जाऊंगा। वेट एंड वॉच। मुझसे मिलने से पहले तुम आजादी के जितने जश्न मना सकते हो मना लो। और गुस्से से दहाड़ते हुए कहकर फोन बंद कर चुका था। रोमांचा का जब टूटा था, इसकी खूबसूरत आंखें अंगारे बरसा रही थी, गुस्से से माथे की नसें उभरी हुई थी। इसके लिए आसान नहीं था कि कोई इसका निशान का जिक्र कर रहा था, जिसको सोचकर इसका दिल लहूलुहान था। रोमांचा की इज्जत और गैरत पर वार हुआ था। रोमांचा ने जिंदगी में बहुत कुछ फेस किया था, मगर सूरत हाल सबसे अलग थी और सबसे तकलीफ दे थी। अगर ये कहा जाए कि इतनी तकलीफ तो इसने इस वक्त भी महसूस नहीं की थी जब अपने इकलौते बेटे को अपनी नजरों के सामने से दुश्मन के हवाले करते हुए देखा। इतनी तकलीफ तो इस वक्त भी नहीं हुई थी जब इसने अपने सीने को गोलियों से छलनी किया था, तो गलत ना होगा क्योंकि ये तकलीफ ज्यादा थी। रोमांच का सर टूट चुका था, इसकी आंखों में जो गुस्से की जलन थी वो बेकाबू हो चुकी थी। वो कुछ लम्हों के लिए खामोश था, गहरी सांस लेकर अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहा था। वो जानता था कि मुकाबले से इसी तरह अल्फाजों से तोड़ना तोड़ना चाहता है, मगर ये तकलीफ इतनी शिद्दत की थी कि वो कोशिश के बावजूद भी कंट्रोल खो रहा था। तनाव और गुस्से का एक दहकता हुआ लावा इसे अपने अंदर फट पड़ा। इसने हाथ बेख्तियार टेबल पर मारा। शीशे की सतह पर इसके हाथ की ताकत की एक गहरी आवाज आई थी। इनकी इसकी उंगलियों में पहने हुए चमचमाते हुए रंग दूसरे उंगली के साथ जोर से टकराए थे। वो शदीद दर्द की लहर इसके पूरे जिस्म में दौड़ गई थी। खून की बूंदें शीशे पर गिरती गईं, मगर इस लम्हे में रोमांचा को इन बूंदों की फिक्र नहीं थी। इसकी तवज्जो सिर्फ और सिर्फ वो आवाज थी जो फोन पर इसने सुनी थी। वो जुमले, वो तौहीन, वो तकलीफ जो इसकी रूह में उतरी थी। इसका दर्द अब तक इसके कानों में गूंज रहा था। इस लम्हे में रोमांचा के दिल में एक सवाल था, वो कैसे अपनी बीवी के बारे में ये सब कुछ सुन सकता था। इन जुमलों का असर इतना शदीद था कि इसका दिल धड़कना भूल गया था। इस वक्त रोमांचा में एक अजीब सी बेबसी महसूस हो रही थी। वो चाहकर भी इस तकलीफ को अल्फाज में बयान नहीं कर सकता था। वो अपनी जिंदगी में बहुत कुछ बर्दाश्त कर चुका था, मगर इसे बर्दाश्त करना इसके लिए मुमकिन नहीं था। इस तकलीफ को वो नहीं बर्दाश्त कर पा रहा था। वो टूट रहा था। ऐसी तकलीफ थी जो उसके कलेजे को आरी की तरह चीर रही थी। ऐसा दर्द था जिसे वो चाहकर भी इसके साथ शेयर नहीं कर सकता था। इसकी गैरत यहाँ तक गवारा नहीं कर रही थी कि वो इस मुद्दे को शामिर के साथ डिस्कस करता। मीरब, ओ माय गॉड। मीरब के नाम जहन में आते ही रोमांचा ने अपने दफ्तर के अंदर बने छोटे से केबिन के अंदर नजर डाली। इसे याद आया कि केबिन के अंदर मीरब मौजूद है और मीरब ने इसकी ये सब बातें सुन ली होंगी। वो मीरब को अपने साथ जबरदस्ती लेकर आया क्योंकि अब वो मीरब को खुद से एक लम्हा भी अलग नहीं होने देना चाहता था। वो नहीं चाहता था कि दुश्मन को कोई भी वार करने का मौका मिले, इसलिए वो मीरब को अपने करीब रखता था। गुस्से में बात करते हुए वो इस बात का एहसास न कर सका था कि मीरब कभी इस कमरे में मौजूद है। मीरब का ख्याल आते ही वो तेज कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ा। जैसे ही दरवाजा खोला, उसके तवक्कुआत के मुताबिक मीरब दरवाजे के करीब खड़ी थी। वो हिचकियों के साथ दबी आवाज में रो रही थी। इसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी, जैसे खून टपक रहा हो। रोमांच को अंदर आते देखकर मीरा फौरन दूर होकर टेबल के दूसरी तरफ जाकर खड़ी हो गई। रोमांचा ने प्यार भरी नजर से इसे देखा और नफी में सर हिलाया। मेरी जान, मेरे पास आओ। रोमांचा ने नरमी से बाजू फैलाकर अपनी जान को अपने करीब बुलाया। रोमांचा की आंखों में मीरब के लिए बेइंतहा मोहब्बत थी। रोमांचा को अपनी जानिशा की तकलीफ का एहसास था। मीरब ने नफी में सर हिलाते हुए जवाब दिया, नहीं, आपको ये सब कुछ मेरी वजह से बर्दाश्त करना पड़ रहा है। मैं बहुत बुरी हूँ। मेरे शाह को मेरी वजह से ताने सुनने पड़ रहे हैं। वो रोते हुए खुद को मुजरिम समझते हुए रोमांचा से दूरी इख्तियार कर रही थी। रोमांचा ने कदम आहिस्ता आहिस्ता उठाते हुए नरमी से इसके करीब जाने की कोशिश की। इसे अपने करीब करते हुए यकीन दिलाना चाहता था कि इसमें इसका कोई कसूर नहीं है, मगर इसके लिए मीरब के करीब जाना बेहद जरूरी था। वो इस वक्त बहुत टूटी हुई और दिल बर्दाश्त होकर रो रही थी। कुछ भी तुम्हारी वजह से नहीं हो रहा। रोमांचा ने गुस्से से अपनी बात मुकम्मल की और मीरब के करीब आकर इसे जबरदस्ती अपनी मजबूत बाहों में छुपा लिया। मैं ही कसूरवार हूँ। मीरब की आवाज रोते हुए कांप रही थी। मेरे शाह की इज्जत पर कोई घटिया इंसान उंगली उठा रहा है। वो झुकते झिझकते हुए
वो झटकते हुए रोमांचा के सीने पर जोर देते हुए दूर होने की कोशिश कर रही थी। जो भी है, मैं उसे देख लूंगा और ऐसी इबरतनाक सजा दूंगा कि दोबारा मेरी इज्जत की तरफ कोई नजर उठाकर भी नहीं देख सकेगा। मैं इसका मुहाशर करूंगा, इसके 7 नस्लें याद रखेंगी। रोमांच की आवाज में गुस्से की शिद्दत थी, मगर मीरत पर इस गुस्से का असर ना हो इसलिए खुद भी कंट्रोल रखने की भरपूर कोशिश कर रहा था। आहिस्ता से मीरत का चेहरा हाथों के प्याले में भरकर ऊपर को उठाए हुए इसकी खूबसूरत रोई हुई आंखों को बेबसी की शिद्दत से देख रहा था। जाने चाह तुम मेरी ताकत हो, इस दुश्मन को हराने के लिए मुझे तुम्हारे साथ तुम्हारे यकीन की जरूरत है। लहजे में नरमी ही नरमी थी और आंखों में मोहब्बत की इंतहा। तुम इस तरह टूट जाओगे या मैं हार जाऊंगा? क्या तुम चाहती हो कि मैं दुश्मन के सामने हार जाऊं, कमजोर पड़ जाऊं? कभी नहीं, अल्लाह ना करे कि मेरा शाह कमजोर पड़े। वो प्यार से रोमांचा के सीने को गर्दन के करीब से चूमते हुए तड़प कर बोली थी। तो फिर अपने चेहरे पर मुस्कुराहट लाओ, खिलकर जियो, जैसे तुम्हें अपने शाह की दुनिया की में हिफाजत में जीने का हक है। तुम्हारा डरना, तुम्हारा रोना, तुम्हारी बेबसी, तुम्हारा टूटना मुझे ये सोचने पर मजबूर कर देगा कि मैं कमजोर हूँ और मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सका। ये क्या हुआ है आपको? वो अचानक से तड़प उठी थी। रोमांचा के हाथ से निकला हुआ फोन मीरब के हाथ पर लग चुका था, जिसे देखकर इसने शाह के हाथों की जानिब देखा। रोमांचा के भारी खूबसूरत मर्दाना हाथ के खून निकल कर शाह के पूरे हाथ को रंगीन कर चुका था। वो बिल्कुल अपनी तकलीफ और दर्द से बेखबर नजर आ रहा था। मीरब शाह के हाथ को देखकर तड़प उठी थी। कुछ नहीं हुआ, मामूली सी चोट है, तुम मेरी तरफ देखो और मेरी बात का जवाब दो कि तुम मजबूत रहकर मेरा साथ दोगी या रोकर मुझे कमजोर करोगी। वो वापस मीरब के चेहरे को हाथों में थामे हुए था। मैं तो हमेशा आपके साथ हूँ, प्लीज पहले मुझे ड्रेसिंग करने दी जाए, सारी बात बाद में करेंगे। रोमांच की तकलीफ को महसूस करते हुए वो तड़प रही थी। नहीं, तब तक ड्रेसिंग नहीं होगी जब तक मैं तुम्हें पुरसुकून ना देख लूं। वो तो जैसे जिद्दी सा हो रहा था, इसे सच में अपने हाथ की परवाह नहीं थी। पास पड़ी घूमने वाली कुर्सी पर बैठते हुए मीरब को अपनी गोद में बिठाए इसकी कमर पर अपने मजबूत बाजों की हिरासत बांधी थी। इसकी राह फरार को पूरी तरह से बंद कर चुका था। शाह प्लीज, फोन निकल रहा है, एक बार ड्रेसिंग खोलने दे, फिर मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगी, प्रॉमिस। रोमांचा के चेहरे की दूसरी तरफ हाथ रखते हुए बच्चों की तरह डरी हुई रोमांचा को समझाने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि सच में रोमांचा के हाथ से खून बहुत ज्यादा निकल रहा था। मेरी जान को मेरे दर्द से बड़ा फर्क पड़ता है? रोमांचा ने गहरी नजरों से मीरब के चेहरे को देखते हुए तजस्सुस से पूछा। ये कोई पूछने की बात है? आपकी तकलीफ से मुझे फर्क नहीं पड़ेगा तो किसको पड़ेगा? आपके लिए तो मीरब दुनिया की हर खुशी को ठुकरा सकती है। आपकी मोहब्बत मीरब का कीमती सरमाया है, आप मेरे हैं, इस बात का गुरूर मेरे मीरब को हमेशा दुनिया की खुशकिस्मत लड़कियों में शामिल करता है। पता नहीं क्या किसकी नजर लग गई, कौन है वो, किसकी दुश्मनी है हमारे साथ, जो हमारे प्यार भरी दुनिया में आग लगाने के लिए आ गया है। और रोमान शाह के माथे पर माथा टिकाते हुए बेख्तियार अपने शाह के लबों पर लब रखकर चूमकर आंखें बंद किए हुए थे। इसके अंदाज ने रोमान शाह के दिल की धड़कनों में शोर पैदा कर दिया था। वो धड़कनों को तेज धड़कने पर मजबूर कर दिया था। सिर्फ मेरी बात करो, तुम्हारी आंखों में मैं खुद देखना चाहता हूँ। मीरब, मेरा ये गुरूर हमेशा कायम रहना चाहिए कि मीरब मीरब की आंखों में सिर्फ मैं हूँ, मीरब के दिल में सिर्फ मैं हूँ और तुम्हारी मोहब्बत पर सिर्फ मेरा हक है। मैं हर दुश्मन से लड़ जाऊंगा, हर तूफान से टकरा जाऊंगा और जीत कर आऊंगा। मगर मुझे यकीन होना चाहिए कि तुम सिर्फ मेरी हो। मैं माजी में ये बर्दाश्त नहीं कर सकूंगा कि तुमने कभी मेरे सिवा किसी को चाहा हो। वो मीरब की धड़कनों पर सर रखते हुए बाजू का हिसार मजबूती से बनाए मीठी दबी दबी सरगोशी में बोल रहा था। आप माजी के जितने मर्जी पन्ने पलट कर देख ले, मीरब की जिंदगी में ना कोई था, ना कोई है, ना कोई आएगा। मीरब की नजर ने कभी किसी मर्द को पसंदीदगी की नजर से नहीं देखा। मोहब्बत और इश्क तो दूर की बातें हैं। मीरब मलिक ने सिर्फ एक इंसान को चाहा है, सिर्फ एक इंसान को मोहब्बत से देखा है, सिर्फ एक ही इंसान के लिए इसने टूटकर खुदा से दुआएं की कि वो उसका नसीब बन जाए। वो रोमांचा था और रोमांचा है। मीरब की आंखें कभी बेमौल चीजों पर टिकी नहीं थी। मीरब की आंखों ने हमेशा आला मुनफरिद और खूबसूरत चीज को पसंद किया है, और रोमांचा जैसा खूबसूरत इंसान कोई दूसरा हो ही नहीं सकता था। वो शाह के चेहरे को कुर्सी की पुष्ट पर रखे हाथों में के प्याले में भरे मोहब्बत की गहराइयों से बोल रही थी। और ये मीरब के दिल की सच्चाई थी जो रोमांचा के दिल में खुद से उतरती जा रही थी। मुझे खुद भी नहीं पता था कि मीरब आपसे कितना इश्क करती है। मैं सिर्फ इस दिल पर राज करना चाहती हूँ। और शाह के सीने पर हाथ रखते हुए मुट्ठी
मैं कुर्ते को जकड़ते हुए शिद्दत से बोली थी। मुझे सिर्फ आपको जीतना था। जब मैं जीत चुकी हूँ, मुझे ना किसी की चाहत थी, ना है, ना कभी हो सकती है। दोबारा कभी मुझसे मत पूछिएगा कि आपको कहीं अगर ये डर लाहक है कि कभी माजी में मेरी नज़रों में किसी को पसंद किया है, तो आप गलत सोच रहे हैं। मीरा रोमांच के लफ्ज़ों का मफ़हूम समझते हुए कँपकँपाते लबों से अपनी सच्चाई बयान कर रही थी, जो कि इसके लिए बहुत मुश्किल था, मगर आज वो अपने दिल की सच्चाई शाह के सामने रखना चाहती थी। वो जानती थी कि रोमांच शाह इस पर शक नहीं कर रहा, वो एक मर्द होने के नाते अपनी फितरत के हाथों मजबूर था। इसे वज़ाहत चाहिए कि कभी मासी में भी इसकी ज़िंदगी में कोई मर्द मोहब्बत के ज़िम्रे में कैद तो नहीं था। थैंक यू सो मच। मीरब के कहने के लिए इसका शुक्रिया अदा किया। वो अपनी बाहों में कसते हुए बोला था, मीरब, तुम नहीं जानती कि तुम्हारे ये अल्फाज मेरे अंदर की आग पर ठंडे पानी का काम कर रहे हैं। मैं सोच सोच कर घुट रहा था, मर रहा था, मगर कहने की हिम्मत नहीं थी। कहीं तुम इसको मेरा शक न समझो। वो मीरब के चेहरे को पकड़कर दीवानों की तरह चूम रहा था। मैं तुम पर शक नहीं करता मेरी जान। मैं क्या करूँ, मर्द हूँ। ये सोचकर ही मेरा दिल बंद होने लगता है कि मेरी इज़्ज़त, मेरी मोहब्बत कभी किसी और के साथ मंसूब हो सकती है। मैं जानता हूँ कि ये कमज़ोरी है, किसी के भी माज़ी में कुछ भी हो सकता है। मगर मीरा, तुम्हारी दीवानगी ने मुझे पागल कर दिया है। मैं तुम्हारे साथ गुज़रती हुई हवा को भी बर्दाश्त नहीं कर पाता। मुझे लगता है कि ये हक़ सिर्फ़ मुझे है। वो अपनी तरफ से मीरब को ये जताना चाहता था कि वो इस पर शक नहीं कर रहा, मगर आज रोमांचा के अल्फाज इसका साथ नहीं दे रहे थे। ताहम वो दिल से खुश था कि इसकी मीरब ने इसे ये कहा है कि इसकी ज़िंदगी में अब इसके अलावा कोई भी था ही नहीं। अब इसमें एक नई जंग लड़ने की पूरी ताकत थी। प्लीज़ शाह, मुझे ड्रेसिंग करने दे। आपके हाथ से बहुत खून निकल रहा है। मीरब की नज़रें अभी शाह के हाथ पर जमी थी, जहाँ से बहने वाला खून इसके पूरे हाथ को सुर्ख कर चुका था। एक शर्त पर ड्रेसिंग करने दूंगा। पहले मैं तुम्हारी गर्दन पर ड्रेसिंग करूंगा, जहां तुमने अभी तक मुझे दवा तक लगाने का हक नहीं दिया। शाह की नजरें इसकी गर्दन पर इसके जले हुए हिस्से पर थी, जो खुद रोमांच अगली तकलीफ का बायस था, मगर मीरज के यकीन को बरकरार रखने के लिए इसे इस दर्द से गुजरना था। नहीं शाह, आप मरहम मत लगाएं, मैं खुद लगा लूंगी। वो नजरें चुराते हुए चेहरा मोड़ गई थी। क्यों? शाह का चेहरा अपनी तरफ मोड़ते हुए तजस्सुस भरी निगाहों से पूछा। रोमांचा जानता था कि इसकी जान को क्या चीज तकलीफ हो रही है, और क्यों वो शाह के हाथ से मरहम नहीं लगवाना चाहती थी। तुम मेरी हो, तुम्हारे जिस्म का हर हिस्सा मेरा है। हर हिस्से पर जो दर्द है, इसे ठीक करना मेरा फर्ज है। तुम पर अपनी गुर्बत के रंगों को तुम पर बखेरने का मुझे पूरा हक है। वो उसकी मज़ाहमत को नज़रअंदाज करते हुए खुद ही कुर्सी से उठते हुए इसे घूमने वाली कुर्सी पर बिठा दिया था। साइड टेबल पर रखी हुई छोटी सी अलमारी से ड्रेसिंग बॉक्स निकाला, जिसमें मुख्तलिफ मेडिसिन और ड्रेसिंग का पूरा सामान था। इसमें से एक मीरब ने के जख्म के हिसाब से ट्यूब सेलेक्ट करते हुए ट्यूब हाथ में लिए मेडिसिन वाला बॉक्स टेबल पर रख दिया। मीरब के चेहरे को नरमी से एक जानिब करते हुए इसकी गर्दन के जले हुए हिस्से को देखा, और शाह को दिल में एक तेज दर्द उठने का एहसास हुआ, जिसे उसने अपने अंदर ही भींच लिया था। मीरब पर जाहिर नहीं होने दिया था। गर्दन बहुत बुरी तरह से जली हुई थी। इसने नरमी से जख्म की ड्रेसिंग करते हुए अपने अपने ऊपर दवा लगा दी। जख्म पर शदीद जलन महसूस होते करते हुए बेख्तियार मीरब के मुंह से सिसकी निकली थी। कल से जख्म कुछ ना पड़ने लगे की वजह से इन्फेक्शन शुरू हो चुका था। मीरब दर्द से सिसक उठी थी, मगर अपने निचले होठों को काट काट कर तकलीफ बर्दाश्त कर रही थी। ऐसा नहीं था कि अहान शाह ने इससे पहले कभी कोशिश नहीं की थी दवा लगाने की, मगर मीरब उस वक्त जिस कंडीशन में थी, इससे इसने शाह को अपने जख्म के नजदीक तक नहीं आने दिया था। शाह ने नरमी से गर्दन पर मरहम लगाते हुए उसके चेहरे के रंग देख रहा था, जहां शर्मिंदगी साफ आया थी। शायद मीरब के दिल में अब भी किसी नामहरम को छूने की शर्मिंदगी थी, जिसको वो चाह कर भी अपने दिल से निकाल नहीं सकी थी। तुम्हें मालूम है, तुम्हारी तकलीफ सबसे ज्यादा मुझे तकलीफ देती है, रोमान शाह ने मध्यम लहजे में कहा, और अपने लबों की हरारत जले हुए जख्म के इर्द गिर्द बिखेर दी। अपनी जान से प्यारे शौहर के लिए लबों की नर्म हरारत को मखमली गर्दन पर महसूस करते हुए मीरब की आंखों से आंसू बहकर इसके रुखसार को भिगो रहे थे। एक मामूली सी चीज थी, जिसकी मगर जिस शाह के लिए ये तकलीफ नाकाबिले बर्दाश्त थी। आज रोमान शाह ने है अपनी मोहब्बत को साबित कर दिया था। रोमान शाह के लिए ये सब करना आसान नहीं था, मगर मीरब इसकी जान थी। वो तसव्वुर में भी नहीं
وہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ میرب کو کسی تکلیف میں مبتلا دیکھے۔ وہ اس لمس کا نام و نشان مٹا دینا چاہتا تھا، اپنے محبت بھرے لمس سے، اپنے یقین سے، اپنی غربت سے، اور میرب کی تمام تکلیفوں کا واحد مداوا بس رومان شاہ سے محبت تھی۔ کچھ دیر تک میرب کی دودھیا مخملی گردن کو جگہ پہ جگہ گھومتے ہوئے نرم گرم لمس چھوڑتے ہوئے اپنی سانسوں کی مہک سے میرب گمانیوں کو بٹانے میں رومان شاہ بڑی حد تک کامیاب ہو چکا تھا۔ گرم لمسوں سے وکائی کرتے ہوئے درد کو سکون پہنچاتے اس کی گردن پر ڈریسنگ مکمل کرتے ہوئے مسکراتی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میرب کے چہرے پر سکون ہی سکون نظر آ رہا تھا۔ میرب نے مسکراتے ہوئے شاہ کی جانب دیکھا اور اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ شاہ نے دونوں ہاتھوں کو تھام کر اسے اپنی جگہ پر بٹھایا اور پاس پڑی بڑی میز کے ڈریسنگ باکس میں ڈریسنگ کا سامان نکالا۔ اپنے بازو کو آگے کریں۔ شاہ نے خاموشی سے اپنا بھاری گورا ہاتھ بالوں سے بھرا ہوا مردانہ بازو اس کے آگے کر دیا۔ میرب نے آہستگی سے چھوٹی انگلی کے ساتھ انگوٹھی اتاری اور پھر نرمی سے کوئی روئی کی مدد سے صاف کرنے لگی۔ ساتھ ہی ساتھ ہلکی سی سسکیوں کی آواز سے اس کے لبوں سے نکل رہی تھی۔ وہ شاہ کے درد کو اپنے دل پر محسوس کر رہی تھی۔ رومان شاہ مسکرا دیا۔ اچانک اس نے اپنا ہاتھ اس کی کمر کے گرد لپیٹا اور اپنی گود میں بٹھا لیا۔ شاہ پلیز مجھے ڈریسنگ کرنے دیں، میرب نے نظر جھکا کر بلش کرتے ہوئے کہا۔ ہاں تو کرو نا، کس نے منع کیا ہے؟ شاہ شرارتی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا۔ ایسے نہیں ہو سکتی ڈریسنگ، کبھی سنا ہے کہ کوئی ڈاکٹر کسی کی گود میں بیٹھ کر ڈریسنگ کرے؟ میرب نے شرما کر ہنستے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر کا تو نہیں پتا، مگر بیوی اگر ڈریسنگ کرے تو شوہر کا زخم جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ شاہ کی نظروں میں شرارت تھی، جبکہ اس کے ہاتھ نرمی سے میرب کی کمر پر تھے۔ پہلے ڈریسنگ کروا لیں، بعد میں اپنا رومانس پورا کر لیجیے گا۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کرنے لگی۔ آرام سے بیٹھو، اس طرح کی مزاحمتیں کر کے تم مجھے اکسا رہی ہو کہ آج تو آفس میں ہی محبت کی ساری حدیں توڑ دو۔ آرام سے بیٹھو، اس طرح کی مزاحمتیں کر کے تم مجھے اکسا رہی ہو کہ آج آفس میں ہی محبت کی ساری حدیں توڑ دوں، پھر آفس کی فیمیل سٹاف کے سامنے تم نظریں چراتی پھرو گی۔ شاہ کی نظریں گہری ہو چکی تھی۔ ہاں جانتی ہو، سب لڑکیاں آپ کو تاڑتی رہتی ہیں، میرب نے خفگی سے کہا، اور مجھ پر نظر اس لیے جماتی ہیں کیونکہ وہ جلتی ہیں کہ میرا شاہ مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے۔ رومان شاہ کے لمس نے ایک بار پھر سے میرب کو طاقت دی تھی۔ اتنا پاورفل ہوتا ہے ایک شوہر کا یقین، میرب نے دل ہی دل میں سوچا۔ لمحوں میں وہ سب درد بھول چکی تھی۔ اس کے چہرے پر چمک تھی اور اس کی آنکھوں میں بس رومان شاہ کی محبت کا عکس تھا۔ وہ شاہ کے ہاتھ کی ڈریسنگ کر رہی تھی اور شاہ پیار برساتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ نرم لمس کی بے باکی میرب کے گرد بکھیر رہا تھا۔ میرب کے چہرے پر پرسکون تاثرات دیکھ کر رومان شاہ کے دل کو بھی قرار ملا تھا۔ وہ اپنے دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکتا تھا۔ ویٹ اینڈ واچ، بہرحال تمہارا اور میرا آمنا سامنا ہوگا، جو کوئی بھی ہو۔ تمہاری رگوں سے خون کا ایک ایک قطرہ میں اپنے ہاتھوں سے نچوڑ دوں گا۔ تم نے میری زندگی میں ایسا کہرام مچایا جس نے میری سالوں کی محبت پر بے یقینی کی ہلکی سی چھاپ لگا دی۔ رومان شاہ کے دماغ میں انتقام کی آگ دہک رہی تھی، مگر چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ نظریں صرف میرب کی طرف تھیں اور میرب کو اب ہر سازش، ہر زخم، ہر تکلیف سے دور رکھنا چاہتا تھا۔ میرب اس کی جان تھی اور اب وہ اسے بے یقینی کے اندھیروں میں دھکیل نہیں سکتا تھا۔ اس کے دماغ میں دشمن کا اندیکھا عکس گھوم رہا تھا، مگر ہاتھوں میں میرب کی محبت تھی۔ وہ اسے اپنی سانسوں سے زیادہ قریب کیے بیٹھا تھا اور اس کے لمس میں وہی بے باک شدت تھی جو میرب کو ہمیشہ سے رومان شاہ کا بنانے کے لیے کافی تھی۔ رومان شاہ کی ڈریسنگ مکمل ہو چکی تھی، مگر وہ اب میرب کو اپنی گود میں بٹھائے ہوئے نرمی سے اس کے ہاتھوں کو تھامے بار بار لبوں سے چھو رہا تھا، جیسے محبت کی مہر لگا رہا ہو۔ پتا ہے میرب، تمہاری ہتھیلیوں میں سکون بسا ہے، میرا دل چاہتا ہے کہ تم ہمیشہ میرے اتنے ہی قریب رہو۔ میرب نے مسکرا کر نظریں جھکا لی۔ تو رکھ لیجیے، ہمیشہ مجھے اپنے اتنا ہی قریب، پھر ہمارے بچے کہیں گے کہ ہماری ماما کے پاس تو ہمارے لیے ٹائم ہی نہیں ہے۔ وہ شرارتی انداز میں مسکراتے ہوئے بولے۔ رومان شاہ اس کی بات پر مسکرایا۔ مسکراتے ہی اس کے ڈمپل داڑھی کے اندر سے جھلک کر گہرے ہو رہے تھے۔ میرب کے دل نے ایک زور کی بیٹ مس کی تھی۔ شاہ کے ڈمپل دیکھتے ہی وہ اپنے ہاتھ کو شاہ کے لبوں سے ہٹاتے ہوئے اس کے ڈمپل پر رکھتے ہوئے اس کے سخت داڑھی سے بھرے گال پر بچوں کی طرح انگلی رکھتے ہوئے اندر باہر کرتے اس کے ڈمپل سے کھیلنے لگی۔ شاہ آنکھوں میں ایک عجیب سے اطمینان دیکھتا، جیسے ہر تکلیف، ہر زخم بھول چکا تھا۔ یہ تمہارے ہیں، تم چاہو تو چوم کر ان پر اپنا حق جتا سکتی ہو۔ وہ میرب کی نظروں کو ڈمپل میں محسوس کرتے ہوئے تھوڑا سا اور کھلکھلا کر ہنستے ہوئے بولا۔ میرب کی ہنسی
اس کے سینے پر سر رکھ کر بولی، دل تو یہی چاہتا ہے کہ جتنی بار بھی آپ مسکرائیں اور آپ کے ڈمپل مجھے دکھائی دیں تو میں چوم لوں۔ وہ یہ کہتے ہوئے شرما رہی تھی۔ رومان شاہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے بول رہا تھا، میری جان کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، تم جب چاہو اپنا ہی شوق پورا کر سکتی ہو، مجھے تو اچھا لگے گا۔ یہ کہتے ہوئے اس نے محبت سے میرت کی پیشانی چوم لی تھی۔ ہمیشہ عورت ایسی چیزوں کو مرد کی کم ظرفی اور چھوٹی سوچ یا پھر شک کرنا کہتی ہے، مگر نہیں اے ابن ہوا، ہر مرد یہ سب کچھ نہیں، کم سب کچھ شک، کم ظرفی یا جھوٹی سوچ کی وجہ سے نہیں کرتا۔ کبھی کبھی اس چیز کو محبت سے بھی سوچ اور دیکھ لیا کرو۔ نہ ہو تو ہر مرد رومان شاہ ہوتا ہے اور نہ ہی عورت میر ملک ہوتی ہے، مگر اپنی سوچ کو میرف کی طرح اپنے محرم تک پہنچانے کی کوشش تو کرو۔ اگر دبک کر قدم پیچھے رکھو گی تو کبھی اس کے نظریے کو سمجھ نہیں سکو گے، اور کبھی مرد رومان شاہ کی طرح عشق کر کے دعوت عورت کو یقین اور تحفظ دینے کے بعد یہ سوال پوچھے تو دیکھو، عورت اپنا دل کھول کر سامنے رکھ دے گی۔ بعض دفعہ نہ مرد غلط ہوتا ہے نہ عورت، بس وہ نظریات غلط ہوتے ہیں جو اس وقت دونوں کے درمیان غلط فہمیوں کو پیدا کرتے ہیں۔ ہزاروں گھر اجڑ جاتے ہیں ایسی بے یقینیوں میں، جہاں پر محبت اور مردانگی کی فطرت سے مجبور مرد ایسا سوال کرتے ہیں اور عورتیں اس نظریے کو غلط سمجھتے ہوئے گھر توڑ لیتی ہیں۔ اے اپنے ہوا، تو کبھی خود کو ایک مرد کی جگہ رکھ کر سوچ، تو دل تو سوال کرنے کا حق ان کو بھی ہے۔ جب تجھے عزت بنا کر پوری دنیا سے چھپا لیتا ہے، جب تیری طرف اٹھنے والی آنکھ کو بھی وہ برداشت نہیں کر سکتا، تو ذرا سوچ، جب اس کو کبھی اچانک کہیں سے یہ پتا چلے کہ تیرے ماضی میں کبھی کوئی شامل رہا ہے، اس کا درد، اس کی تکلیف بہت جان لیوا ہوتی ہے۔ ایک مرد کی زندگی میں کوئی دوسری عورت موجود ہو، جتنا تڑپ کر عورت شور مچاتی ہے، اس کا حق مرد کو خدا نے دیا ہے۔ 4 شادیوں کی اجازت دیتے ہوئے خدا نے جب کہہ دیا کہ مرد کو حق ہے 4 عورتوں کے ساتھ ایک وقت رہنے کا، اس کے باوجود ایک عورت دوسری عورت کو برداشت نہیں کرتی، تو سوچو، عورت کے لیے تو خدا نے ایسا حکم دیا نہیں، تو جب ایک مرد کو پتا چلے کہ اس کی عزت اس کی بیوی کسی کے ساتھ بھی منسوب رہی تھی، کبھی اس کی محبت میں کوئی شراکت داری کرتا رہا تھا، تو مرد کے لیے سوال کرنا کوئی بڑی اور عجیب بات نہیں ہے۔ سمجھو ان باتوں کو، اور اگر تم غلط نہیں ہو تو وضاحت دو، اگر غلطی ہوئی ہے تو مرد کو بے یقینی کا نام نہ دو، معافی مانگ لو، سر جھکا لو اور کہہ دو کہ انسان گناہ کا غلطی کا پتلا ہے، معاف کر دیجیے۔ اگر محبت سچی ہے تو معافی مل جائے گی، 1 بار نہیں، 2 بار نہیں، تو کوشش کرتے رہو، مل جائے گی۔ خدارا اپنے گھروں کو نہ توڑو، حقیقتوں کو تسلیم کرنا سیکھو۔ ڈاکٹر شاہ زیب جینس کی پینٹ کے اوپر ہلکے رنگ کی شرٹ اور اس کے اوپر گرم ہوڈی والا اپنا اپر پہنے ہوئے بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ اسی پٹھانوں اعلیٰ شخصیت میں ایک خاص کشش تھی، جو اس کے سینئر سرجن ہونے کی وجہ سے مزید بڑھ جاتی تھی۔ جب وہ وارڈ کا چکر لگاتا تو ایک ڈاکٹر کی فوج اس کے پیچھے ٹپ ٹپ کرتی ہوئی چلتی تھی، گلے میں پہنے ہوئے اسٹیتھوسکوپ جو ہارٹ بیٹ چیک کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کی پیشہ ورانہ پہچان کا حصہ بن کر زیادہ تر اس کے گلے میں ہی لٹک رہا ہوتا تھا، جو آج بھی معمول کے مطابق اس کے گلے میں تھا، اور وہ وارڈ کے اندر مریضوں کو فائلز چیک کرتے ہوئے کھڑا بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ اس کے ارد گرد کافی سارے میل، فیمیلز اور جونیئر سینئرز ڈاکٹر کھڑے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر یمنا بھی جو ابھی کچھ دن پہلے ہی اس کی ٹیم میں شامل ہوئی تھی، اس کی رہنمائی کے تحت کام کر رہی تھی۔ ڈاکٹر شاہ زیب سینئر اور جونیئر ڈاکٹر سے مریضوں کے لیے ڈیٹیل لیتے ہوئے کام میں کافی مصروف نظر آ رہا تھا۔ ڈاکٹر یمنا نے ڈاکٹر شاہ زیب کی مہارت اور اس کی پراعتمادی کو باز خودی سے رکھ دیکھا۔ اس کی نظریں اس کے کام پر مرکوز تھی اور دل میں ایک پیارا سا احساس بے اختیار جاگ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر بعد چور سی نظروں سے ڈاکٹر شاہ زیب کو دیکھ رہی تھی۔ اب کسی کی پرسنالٹی سے متاثر ہونا کوئی غلط بات تو نہیں ہے۔ وہ اپنے دل کو یقین دلاتے ہوئے ڈاکٹر شاہ زیب سے بات کرتے چھوٹے چھوٹے موقع ڈھونڈتی رہتی تھی، مگر ڈاکٹر شاہ زیب سینئر سنجیدہ طبیعت کا مالک انسان تھا، اسے کسی بھی فیملی ڈاکٹر کے ساتھ زیادہ فری ہونا بالکل اچھا نہیں لگتا تھا، ایسا لوگوں کا سوچنا تھا، جبکہ ڈاکٹر صاحب کی نگاہ میں تو ڈاکٹر ہما نے کسی ہوئی تھی، ڈاکٹر ہما کو زہر لگتا تھا۔ ڈاکٹر شاہ زیب کا فیملی ڈاکٹر کے ساتھ فری ہونا اور ڈاکٹر شاہ زیب کی خبر ڈاکٹر ہما تک کسی نہ کسی طریقے سے پہنچ ہی جاتی تھی، اس لیے ڈاکٹر شاہ زیب اپنی پٹھانی ڈاکٹر سے ڈرتے ہوئے اپنی آنکھوں کو ہمیشہ خوبصورت ڈاکٹرز کو دیکھنے سے روکے رکھتا تھا۔ ڈاکٹر شاہ زیب، آپ کا دل کے علاج کا طریقہ واقعی متاثر کن ہے، آپ اتنی تیزی سے مریضوں کے حالات میں بہتری لاتے ہیں،
کیا آپ کا کوئی خاص طریقہ کار ہے جو اتنی کامیابی سے کام کرتا ہے؟ ڈاکٹر یمنا نے صرف بات کرنے کے لیے ہی پوچھا تھا، ورنہ اس وقت اس کا سوال کا کوئی بھی جواز نہیں تھا۔ ڈاکٹر شاہزیب کی نظریں مریض کے چیک اپ پر تھیں۔ وہ کسی اور بے خبر وہ کسی وہ کسی اور سے بے خبر تھا کہ چھوٹی سی ڈاکٹر اسے کچھ خاص نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ڈاکٹر یمنا، ہر ایک مریض کے لیے علاج کا طریقہ مختلف ہوتا ہے، اور ہم ان کے جسمانی علامات اور تاریخ طب کو دیکھ کر ہی فیصلہ کرتے ہیں۔ یہاں کوئی ایک طریقہ کار نہیں ہے، ہمیں ہر کیس کو اس کی انفرادیت کے مطابق حل کرنا پڑتا ہے۔ وہ پروفیشنل انداز میں جواب دیتے ہوئے اس وقت پوری توجہ اپنے کام پر دے رہا تھا اور ڈاکٹر یمنا کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے مریض کے حالات پر گفتگو میں مصروف تھا۔ ڈاکٹر یمنا کو بالکل بھی دلچسپی نہیں تھی شاہ زیب کے جواب سے میں تو اسے صرف ڈاکٹر شاہ زیب کی توجہ اپنی جانب کرنی تھی، جس میں وہ بری طرح سے ناکام ہوئی کیونکہ ڈاکٹر شاہ زیب اپنے کام میں مصروف نظر آ رہا تھا۔ ڈاکٹر یمنا کے چہرے پر مایوسی نظر آ رہی تھی۔ ڈاکٹر شاہ زیب نے مریضوں کی فائل کو کھولا اور جونیئر ڈاکٹرز کے ساتھ کچھ تفصیلات شیئر کرنے لگا۔ ڈاکٹر یمنا چہرے کے زاویے کو نارمل رکھنے کی کوشش کرتے ہوئے مریض کی جانب دیکھنے لگی۔ یہ کیس پیچیدہ ہے، لیکن اگر ہم اس مریض کے بلڈ پریشر اور دل کی دھڑکن پر قابو پا لیں تو ہم اس کے حالات میں خاطر خواہ بہتری لا سکتے ہیں، اور یہ دوائی کا لوکیشن اس پر خاص دھیان دینا ہوگا۔ ڈاکٹر شاہ زیب اپنے جونیئر ڈاکٹرز کو سمجھا رہا تھا۔ اس کے انداز میں جو پراعتمادیت اور پروفیشنل اپروچ تھی، وہ نہ صرف جونیئر ڈاکٹروں کے لیے رہنمائی کا باعث بن رہی تھی، بلکہ اس کا دلکش انداز بھی کسی حد تک نظر آ رہا تھا۔ وہ فائل چیک کرتے ہوئے اس لمحے کے لیے رکا تھا اور پھر گھڑی کی طرف دیکھا۔ ویسے لنچ کا وقت ہو رہا ہے، اس نے دل میں سوچا، اور جونیئر ڈاکٹروں سے بات کرنے کے بعد فوراً ڈاکٹر ہما کے کیبن کا رخ کیا۔ ڈاکٹر شاہ زیب نے کیبن کا دروازہ بڑے موڈ کے ساتھ کھولا تھا کیونکہ ہما اس سے کچھ پہلے ہی فارغ ہو جاتی تھی تو اسے کیبن میں ہی ملتی تھی۔ ظاہر سی بات ہے، کام کے دوران اگر بیوی کا تھوڑی دیر کا ساتھ مل جائے تو بندہ پرسکون اور خوشگوار موڈ میں ہوگا ہی، اور اگر بیوی ہم پیشہ ہو تو پھر تو بارے کے نیارے، کیونکہ کسی نہ کسی موضوع پر بیٹھ کر بات بھی ہو جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے خوشی خوشی جیسے ہی کیبن کے اندر قدم رکھا تو سامنے کرسی پر بے چینی سے اس کا انتظار کرتی ہوئی ہما اس کی نظر آ گئی تھی۔ آج تیور معمول کے مطابق نہیں تھے، وہ دیکھنے میں کافی خطرناک لگ رہے تھے۔ السلام علیکم خانم، بڑی بے صبری سے میرا انتظار ہو رہا ہے۔ شاہ زیب اپنی عادت سے مجبور آتے ہی تنزیہ انداز میں بولتے ہوئے اس کے قریب آ کھڑا ہوا اور آتے ہی ہمیشہ کی طرح عادت سے مجبور ہاتھوں کو بے باک سے حرکت دی۔ ہاتھوں کو کنٹرول میں رکھا کریں، نہ آپ کے ہاتھ کنٹرول میں ہوتے ہیں اور نہ ہی آپ کی نظریں۔ وہ غصے سے شاہ زیب کا ہاتھ چٹکتے ہوئے بولی، خیر ہے، آگ وہ گولا کیوں بن کر بیٹھی ہوئی ہو؟ شاہ زیب نے حیران نظروں سے دیکھتے ہوئے پوچھا اور اپنے بیچارے معصوم ہاتھ کو دیکھا جس کی خواہش پوری نہ ہو سکی۔ آگ وہ گولا بن کر بیٹھی ہوں، ہاں۔ اس کا بازو پکڑ کر مروڑتے ہوئے ہما کے مقابل کھڑی ہوئی تھی۔ ارے خانم، خیر ہے؟ جنگلی بلی بن گئی ہو، قصور تو بتاؤ میں نے کیا کیا ہے؟ وہ ہاتھ کے درد سے رنگ برنگی آوازیں نکالتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ ڈاکٹر یمنا، اور آپ کا کیا چکر ہے؟ ہما نے بغیر کسی لحاظ کے سیدھا سوال پوچھا کیونکہ اتنی انڈرسٹینڈنگ تو دونوں میں تھی کہ ایک دوسرے سے براہ راست کچھ بھی پوچھ سکتے تھے۔ کوئی چکر نہیں ہے ڈاکٹر، میرے انڈر ٹریننگ لے رہی ہیں، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اور اب جس جاسوس نے یہ خبر پہنچائی ہے اس کا تو میں نے سر پھاڑ دینا ہے۔ شاہ زیب نے اسے گھما کر اس کی پشت اپنے سینے سے لگاتے ہوئے اپنے لبوں کی جنبش اس کی گردن پر محسوس کروائی اور دانتوں کی چبھن سے بھی نواز دیا۔ ہر کسی کا سزا دینے کا ایک انداز ہوتا ہے اور ڈاکٹر شاہ زیب کا سزا دینے کا یہی انداز تھا۔ ہاسپٹل کے اندر ایسی حرکتیں مت کیا کریں، وہ سسک کر بولی تھی۔ جو تم ہاسپٹل کے اندر مجھ پر شک کرنے والی حرکت کرتی ہو، اس کا کیا؟ اپنی حرکت کو دہراتے ہوئے سرگوشی میں سوال کیا۔ بیوی ہوں آپ کی، میرا حق ہے آپ پر نظر رکھنا اور آپ سے سوال پوچھنا۔ میری جان، شوہر ہوں تمہارا، میرا بھی حق ہے تم سے محبت جتانا، تم نے محبت میں تڑپانا۔ وہ بھی پٹھان تھا، خوابوں کی تو اس کے پاس بھی بھنڈار تھی، جوابوں کی تو اس کے پاس بھی بھنڈار تھی۔ وہ کون سا ہار ماننے والا تھا؟ پیار محبت بعد میں جتا لیجیے گا، پہلے میرے سوال کا جواب دے۔ وہ شاہ زیب کو کوہنی مار کر پیچھے کی جانب دھکیلتے ہوئے پھر اس کے مقابل آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ ہما ایسے معاملوں میں بہت سخت ہو جایا کرتی تھی اور شاہ زیب کو اس کی فطرت کا پتہ تھا، اس لیے شاہ زیب کے چہرے پر کوئی بھی سخت تاثرات نہیں تھے۔ وہ ہمیشہ کی طرح معمول کے مطابق دانت نکال رہا تھا۔ شاہ زیب، مجھے بہت غصہ آ رہا ہے جب آپ اس طرح سے ہنستے ہیں، اور مجھے بہت مزہ آتا ہے جب تم مجھ پر غصہ کرتی ہو۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے تھوڑا سا پیچھے لے جاتے ہوئے فائلز والی الماری کے ساتھ لگا دیا۔ اس کے چہرے
चेहरा इसके चेहरे पर झुकाए दोनों हाथ इतराफ पर रखे खड़ा था। शाहजेब की गर्म सांसें इसके चेहरे पर पड़ते हुए हुमा को बेचैन कर गई थी। वो अपना रुख एक तरफ करते हुए गुस्सा करते हुए दोनों हाथों से धकेलते इसे पीछे करने की नाकाम कोशिशें कर रही थी। जब जानती हो कि झटपटाकर मेरी गिरफ्त से निकलना नामुमकिन है तो मेरी जंगली डॉक्टर क्यों तुम अपनी एनर्जी वेस्ट करती हो? फिर बाद में विटामिन खाने पड़ेंगे तुम्हें। झुककर इसके नाक से नाक को रगड़ते हुए नरमी से कहा, छोड़े मुझे, आपसे कोई बात नहीं करनी है। मगर मुझे तो तुमसे बात करनी है और फजूल में नाराज मत हुआ करो यार, कसम से मैंने तो नजर भर के भी डॉक्टर यमुना को नहीं देखा। वो तो देख लेते, मना किसने किया था? वो बीच में बात काटते हुए गुस्से भरी नजरों से देखते हुए तड़क के बोली थी। ओके, अगर इजाजत दे रही हो तो फिर मैं सुबह से देख लिया करूंगा। कितनी प्यारी हो तुम यार। इसने गुस्से को अपनी हंसी में उड़ाते हुए बोला तो डॉक्टर हुमा के गुस्से का पारा हाई होने लगा था। करके दिखाइएगा आप, फिर देखूंगी आप घर में कैसे घुसते हैं। डॉक्टर शाहजेब के कॉलर को दोनों जानिब से पकड़ते हुए इसे इसी अलमारी की जगह पर लगाए खड़ी थी। ओ माय गॉड यार, इतनी रोमांटिक मत हुआ करो कि मैं आपा खो दूं और भूल जाऊं कि हम इस वक्त हॉस्पिटल के केबिन में खड़े हैं। शाहजेब गहरी सांस लेते हुए ऐसे अंदाज में बोला जैसे डॉक्टर हुमा इसका रेप करने की कोशिश कर रही हो। बड़े ही बेशरम यहाँ कुछ भी बोल देते हैं। वो झटके से कॉलर छोड़ते हुए पीछे हुई थी, मगर अगले ही लम्हे डॉक्टर शाहजेब वापस इसे घुमाकर इसकी जगह पर लगा चुका था। अजीब सी कंपटीशन चल रहा था दोनों के बीच में। बेशर्मी तो दिखाई ही नहीं है, दिखाने का इरादा है। आज छोड़ो खाने को, मैं तो कहता हूँ थोड़ी सी बेशर्मी दिखा लेते हैं। शाहजेब इसके लबों पर झुकते हुए बोला तो हुमा ने सीने पर हाथ रखते हुए धक्के से इसे खुद से दूर किया था, क्योंकि डॉक्टर शाहजेब का कोई भरोसा नहीं था, वो कहीं भी कुछ भी कर सकता था। अच्छा तरीका है मुझे जवाब न देने का। इससे पहले कि शाहजेब वापस इसका हाथ पकड़कर कोई भी बात कर करता, डॉक्टर हुमा केबिन का गेट खोलते हुए तेजी से बाहर निकल आई थी। और डॉक्टर शाहजेब अभी भी इसके पीछे पीछे ही था। मैं तो तुम्हारा जवाब देने के लिए तैयार हूँ, तुम ही हो मेरे आगे आगे भाग रही हो। इसके साथ साथ चलते हुए हंसते हुए बोला। हुमा की नाराजगी और शाहजेब की साख्ता मुस्कुराहट दोनों एक दिलचस्प मंजर पेश कर रहे थे। हुमा कभी इसे गुस्से से देखती तो कभी नजरें फेर लेती और शाहजेब अपने बेतुके मजाक और मासूमियत के इम्तजाज से इसे मजीद तपा रहा था। डॉक्टर्स और स्टाफ जो इन दोनों को जानते थे, इनकी जोड़ी और नोक झोंक को देखकर मुस्कुराते रहते थे। अस्पताल की फिजा में इनकी हल्की फुल्की नोक झोंक खुशगवार एहसास बखेर रही थी। शाहजेब ने हुमा की तरफ झुकते हुए सरगोशी में कहा, खानम, गुस्से में तो तुम और भी ज्यादा प्यारी लगती हो। बस यही वजह है कि तुम्हें तंग करना मेरा सबसे बड़ा शौक है। हुमा ने घूर कर इसे देखा और सख्त लहजे में कहा, ये शौक ज्यादा देर तक कायम नहीं रहने ना रहे, वरना अस्पताल में सबको देखने के लिए नया सीन मिल जाएगा। मीरब अपने शाह की गुर्बत में महफूज पनाहगाह की तरह छुपी हुई थी। इसके लबों पर हल्की सी मुस्कान बिखरी हुई थी। इसके चेहरे पर अपनी मोहब्बत के रंग देखकर शाह की नजरें पुरसकून लग रही थी, मगर इसी लम्हे फोन की गूंज खतरे की दस्तक देती हुई बज उठी थी। टेबल पर रखे हुए मोबाइल की जानिब शाह ने देखा। मीरब शाह के करीब से उठते हुए मोबाइल को उठाकर शाह के आगे आके करते हुए बोली, तो ये आयत की स्कूल का नंबर है। फोन की स्क्रीन पर रोशन नंबर आयत के स्कूल का था, जिसे पहचानते हुए मीरब ने रुमान शाह से कहा था। रुमान शाह ने फौरन फोन उठाया। चेहरा सख्त हुआ, पता नहीं क्यों, मगर दोनों का दिल अजीब सी बेचैनी को अचानक से एक साथ महसूस हो रहा था। हेलो, दूसरी तरफ से परेशान आवाज में बताया क्या। मिस्टर रुमान शाह, आपकी बेटी आयत अचानक बेहोश हो गई है। हमने एम्बुलेंस बुलवा ली है क्योंकि इसे सांस नहीं आ रहा। प्लीज आप इनका ख्याल रखिए, मैं फौरन पहुंच रहा हूँ। रुमान शाह जल्दी से कहते हुए मीरब की जानिब देखा। रुमान शाह एक लम्हे में अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। मीरब की रंगत फक हुई थी। शाह, आयत, क्या हुआ आयत को? रुमान शाह ने कोई जवाब दिए बगैर मीरब का हाथ पकड़ा और तेजी से बाहर निकला। इसके चेहरे पर खौफ नजर आ रहा था। वो तेजी से मीरब को लेकर गाड़ी तक पहुंच चुका था। प्लीज शाह, बताएं तो सही क्या हुआ है इसे। गाड़ी में बैठो मीरब फौरन। शाह को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या बताए और कैसे बताए। वो दोनों बिजली की रफ्तार से दफ्तर से निकले थे। गाड़ी तेज रफ्तारी से सड़कों पर दौड़ रही थी। मीरब हाथ जोड़े बार बार अल्लाह को पुकार रही थी। शाह के चेहरे पर घबराहट थी। चंद कदम ही गाड़ी आगे बढ़ी थी कि फोन दोबारा बजा। रोमान शाह ने स्क्रीन पर देखा, वही नंबर था जिससे पहले कॉल आई थी। हेलो मिस्टर रोमान शाह, हम आया को हॉस्पिटल ले आए हैं, आप जल्दी पहुंचे, इसकी हालत खराब है, सांस नहीं आ रही। मीरब की आंखें खौफ से फैल गई थी। शाह ने स्पीकर ओपन कर दिया था ताकि मीरब भी सुन सके। हम पहुंच रहे हैं, शाह ने घबराहट से कहा और दूसरी तरफ से फोन कट हो चुका था। या अल्लाह, शाह प्लीज जल्दी करे, मीरब ने रोते हुए
शाह के कंधे पर हाथ रखकर कहा। रोमान शाह ने गाड़ी की स्पीड बढ़ाई, आंखें अब भी सड़क पर थी। मेरी जान, चुप हो जाओ, अल्लाह सब बेहतर करेगा, मैं इसे कुछ नहीं होने दूंगा। शाह एक हाथ से मीरा को अपने कंधे से लगाए हुए था, इसकी पीठ को रब कर रहा था। अल्लाह करे इसे कुछ भी ना हो। इतनी मुश्किल से अल्लाह ने मुझे बेटी दी और बेटे दोनों नेमतों से नवाजा है। अल्लाह इन्हें कुछ भी ना हो। वो रोते हुए गिड़गिड़ाकर दुआ कर रही थी। इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा, अल्लाह पाक सब बेहतर करेगा। वो स्टीयरिंग घुमाते हुए मीरब को चुप करवा रहा था। हॉस्पिटल पहुंचते ही मीरब शाह के साथ तकरीबन भागती हुई अंदर दाखिल हो गई थी। अंदर जाते ही पता चला आयत इमरजेंसी वार्ड में है। मीरब ने जैसे ही इसे देखा, वो रोते हुए दीवार का सहारा ले लिया। शाह, मेरी बच्ची आयत बेहोश थी। उसकी नाक पर मास्क लगा हुआ था, ड्रिप्स लगी हुई थी और वो बेसुध बेजान जर चेहरा लिए हॉस्पिटल के बेड पर पड़ी हुई थी। रोमान शाह ने इसके लरस कर गिरते वजूद को फौरन से संभाल कर बांसों में भींचकर दिलासा दिया। मीरब, रो नहीं मेरी जान, हमारी आयत को कुछ नहीं होगा। तुम आयत के पास रुको, मैं अभी डॉक्टर से मिलकर आता हूँ। वो कहते 2 ही कदम चला था कि वापस पलट कर देखा, तुम मेरे साथ ही चलो। इसने दिमाग में फौरन से लिफ्ट वाले दुश्मन की सोच उजागर हुई थी। वो किसी पर ना तो भरोसा कर सकता था और ना ही जानिशा तो खुद से एक सेकंड के लिए भी दूर करने के बारे में नहीं सोच सकता था। मीरब ने बगैर किसी बहस के शाह के साथ चलना ही मुनासिब समझा, क्योंकि वो खुद भी इस अनदेखे दुश्मन को मौका नहीं देना चाहती थी कि वो दोबारा से इससे कोई नुकसान पहुंचाए। रोमान शाह ने मीरब के हमरा सीधा डॉक्टर के पास पहुंचा। इसकी आवाज गंभीर थी, आंखें परेशानी की शिद्दत से सुर्ख हो चुकी थी। जैसे डॉक्टर के रूम में दाखिल हुआ और डॉक्टर को सलाम कहते हुए आयत का हाल कहा। एवरीथिंग इज ओके डॉक्टर, व्हाट्स रॉन्ग विद माई डॉटर? प्लीज मिस्टर रोमान शाह, बैठकर आराम से बात करते हैं। डॉक्टर ने कुर्सी की जानिब इशारा करते हुए कहा। प्लीज डॉक्टर, आप मुझे मेरी बेटी के बारे में बताएं। रोमान शाह बाकायदगी से खड़े रहते हुए डॉक्टर से बोला, संजीदगी से सर झुकाया। मिस्टर रोमान, योर डॉटर हैज अ congenital heart defect. There is a hole in her heart. ये जुमला जैसे किसी ने रोमान शाह के सीने के नेसा उतार दिया हो, मगर चेहरे पर वही मजबूती थी। लेकिन साथ खड़ी हुई मीरब ने जब सुना तो इसके कदम लड़खड़ाए थे। नहीं नहीं शाह, वो पास पड़ी कुर्सी पर बैठते हुए रोने लगी थी।